हेलो, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? जो मैंने रिश्तों की एक सीरीज़ शुरू की हुई है, जिसमें मैंने आपको शुरू में बताया था कि जब आपने रिश्ता करना हो, तो उसमें पहले किन चीज़ों का आपको ख़्याल रखना है, आपने कौन-कौन सी तैयारियाँ तय करनी हैं। अगर आपने नहीं देखा, तो रिश्ता सीरीज़ में जो है सारी वीडियोज़, वो आप पीछे वीडियो मिलेगी आपको, वो देख लें। उसके बाद मैंने ये भी बताया था कि एक आप वज़ीफ़ा पढ़ें, अल्लाह से एक ताल्लुक़ कनेक्शन तो होना चाहिए, मदद वो करेगा तो काम अच्छा मिलेगा, रिश्ते अच्छे आपको मिलेंगे। वज़ीफ़ा और उससे रिलेटेड जो एक वीडियो है वो भी है, और वो भी अगर आप वो भी देखें, अगर आपको अच्छी लगे तो उसको लाइक करें, सब्सक्राइब कर लें, और ये जो एक सीरीज़ शुरू की हुई है हमने, उसमें शामिल हो जाए। और उसके बाद फिर मैंने आपको प्रोफ़ाइल बनाने का बताया था कि प्रोफ़ाइल में जो सबसे मेन बड़ी गलतियाँ होती है जो इंसान करता है, जो सारी ज़िंदगी हाँ, वो रिश्ता ख़राब करने का सबब बनता है। तो ये बड़ी अहम वीडियो है, जो बड़ी ज़रूरी है, जो सबको देखना चाहिए। तो अगर आपने नहीं देखी, तो आप वो जाके देखें, और अगर आपको अच्छी लगे तो उसको लाइक कर दें वीडियो को, ताकि मेरी हौसला अफ़ज़ाई हो कि वाक़ई आपको पसंद आई है। आपने प्रोफ़ाइल बना ली और सारा कुछ जो मतलब मेन चीज़ें हैं जो आपने मतलब सही देख के और प्रोफ़ाइल बना के रिश्ते वाले को भेज दी। अब आप ये है कि इस वीडियो में बताएँगे हम लोग कि अब आप रिश्ते का इंतज़ार कर रहे हैं, और आपको है कि कोई बड़ा बेहतरीन सा रिश्ता आ जाए, और आपने रिश्ते वाले को कह भी रखा है कि आपने रिक्वायरमेंट बताई हुई है कि ये इस किस्म का रिश्ता आना चाहिए। अच्छा, शुरू में तो फिर इतनी टेंशन नहीं होती। आप देखें कि हो सकता है पहली दफ़ा फिर अगर कोई रिश्ता आ गया जो आपको पसंद नहीं था, या कोई एक फैमिली उन्होंने कहा कि रिश्ते वाले ने कि आप बुला लें, घर पे आ गई एक फैमिली आ गई, आपको भी कोई या वो इतने पसंद नहीं आए, और उनको भी आप कोई चीज़ पसंद नहीं आई। जैसे बाज़ दफ़ा ये होता है कास्ट पे बात आ जाती है, इधर के लोकल और इंडिया के लोग, वो इन चीज़ों पे भी हो जाता है कि इंडिया वाले कहते हैं हमने लोकल लोगों में नहीं करना, और लोकल वाले कहते हैं कि हमने इंडिया में रहने वाले लोगों में नहीं करना। तो ये चीज़ें कोई इतनी बड़ी नहीं होती, लेकिन हम लोगों ने चूँकि एक बड़ा मसला बनाया होता है, तो बहरहाल उनको बात पसंद नहीं आई, और खामोशी हो गई, और आप भी चुप कर गए कि ये कोई ऐसी बात नहीं है, अभी पहली बार है, तो इंशाल्लाह बड़ा बेहतरीन को रिश्ता आगे आके मिल जाएगा। तो अब आप इंतज़ार कर रहे हैं कि कोई बड़ा अच्छा रिश्ता अब मिल जाए, और फिर जनाब रिश्ते वाले ने एक रिश्ता ऐसा भेज दिया, जनाब वो रिश्ता बड़ा ही बेहतरीन था, आपकी तवक्को से भी ज़्यादा अच्छा था। और वो एक बहन ने मुझे बताया कि जी बड़ा बड़ा बेहतरीन रिश्ता था। एक वो थे डिप्टी कमिश्नर, फादर जो थे डिप्टी कमिश्नर थे, और लड़का जो था वो इंजीनियरिंग उसने की हुई थी, अपनी एक बड़ी अच्छी जॉब कर रहा था। तो उन्होंने फिर जैसे ही उन्होंने सोचा कि ये तो बड़ा बेहतरीन रिश्ता है, फ़ौरन उन्होंने मतलब अपनी तैयारी बांध ली कि चले, अब उनको कह दिया कि आप उनको भेज दें। और रिश्ता ज़ाहिर है इतना बेहतरीन, डिप्टी कमिश्नर बाप है, और बेटा जो है इंजीनियरिंग उसने की हुई है, और वो बड़ी अच्छी जॉब कर रहा है और लाखों में कमा रहा है। और वो जी बताया उसने वो वालदा ने बताया कि उन्होंने बताया था कि बड़े उनके मतलब दौलत है, पैसा है, बड़े प्लॉट हैं, और बड़ी जायदादें उन्होंने बनाई हुई हैं, और बहुत सारी जगहों में पैसा इन्वेस्ट किया हुआ है, बड़े-बड़े होटल्स में किया हुआ है, जहाँ से उनको इनकम आती है। तो ज़ाहिर है कोई भी माँ होगी या माँ-बाप होंगे, वो ज़ाहिर है खुश होंगे कि इतना बेहतरीन रिश्ता, और फिर रिटायर्ड डिप्टी कमिश्नर है फादर, तो भी हमारी तो ख़ानदान में हाँ, बड़ी इज़्ज़त बन जाएगी, और बड़ी वैल्यू हो जाएगी। और एक मतलब उन्होंने फिर फ़ौरन कहा कि वो मतलब वो तो तैयार बैठे थे, लड़का भी अच्छा लगा, सारा कुछ क्या अल्लाह करे लड़के वाले हम जो है ना उनको भी हम पसंद आ रहे हैं। अब लड़की वालों को बड़ा था कि हमारे यहाँ बेटी में भी कोई कमी नहीं है, हम भी ठीक-ठाक है, सारा कुछ बेहतरीन है, इंशाल्लाह उम्मीद है, और अल्लाह करे हो जाए रिश्ता। तो उन्होंने फिर ये है कि तैयारी में बड़ी मतलब कोई कसर नहीं छोड़ी, सारा कुछ उन्होंने तैयारी की। चाय रात को उन्होंने बुलाया था चाय पे, तो बड़ा कुछ चीज़ें घर में बना ली, कुछ बाहर से ऑर्डर कर ली, मंगा ली, और बड़ा बेटी को कहा कि बड़ा तैयार होके आना है, बड़ा अच्छे तरीके से, रिजेक्ट नहीं होना चाहिए, को मतलब कोई कमी नहीं रहना चाहिए। इस तरह के रिश्ते तो बड़े कम मिलते हैं।
تو آخر خدا خدا کر کے بڑے انتظار کے بعد بڑی تیاریوں کے بعد پھر رات کو وہ آ گئے، اور پھر وہ بھی بڑے اچھے ماحول میں، یعنی وہ باپ بھی آیا اور بیٹا تو نہیں آیا، باپ بھی آیا اور ماں بھی آئی، اور ان کے وہ اپنی ساتھ ماں جو تھی اپنی بہن کو لے آئی، یعنی کہ لڑکے کی خالہ تھی وہ آئی۔ تو بڑے مطلب اچھے ماحول میں بات ہوئی، بڑی گپ شپ لگ رہی تھی، ایسے لگ رہا تھا کہ کافی عرصے سے ایک دوسرے کو جانتے ہیں ہم۔ اچھا ایک چیز تھی کہ جو باپ تھا وہ بڑی اپنی باتیں کر رہا تھا کہ میں یہ کمشنر، ڈپٹی کمشنر، یہ میری ویلیو، یہ ہے ہمارے اتنے فلاں، ہماری پہلی بڑا بیٹا جو ہے اس کی جو ہماری جو بہو ہے وہ خاندان بہت بڑا امیر ہے، بڑی فیکٹریاں، بڑا پیسہ ہے، تو اس طرح کی چیزوں کی بات کر رہے تھے۔ تو اگر ہمیں لڑکی ڈاکٹر مل جائے تو اور زیادہ اچھا، اور اس طرح کی چیزیں۔ اور پھر لڑکی وہ جو والدہ بتا رہی تھی لڑکی کی کہ پسند، ایسے لگتا ہے کہ ان کو پسند بھی آ گئی۔ تو بہرحال بڑے اچھے ماحول میں بات ہوئی، بڑی اچھی باتیں ہوئیں، اور پھر رات کو پھر جب وہ چلے گئے، اور پھر وہ لڑکی والے تو انتظار کر رہے تھے کہ بڑے اچھے ماحول میں بات چیت ہوئی ہے تو انشاءاللہ رشتہ ہو جائے گا۔ لیکن ایک دن، 2 دن، 3 دن، 4 دن انتظار کرنے کے بعد جب خاموشی ہوگی تو رشتے والے نے بھی کوئی اس طرح سے بتاتے بعض دفعہ نہیں ہے کہ لڑکی والوں کو برا نہ لگے، تو اس سے پھر جب لڑکی والوں نے کہا بھی جو کچھ ہے بتاؤ، واضح بتاؤ، تو وہ اس نے بتایا، رشتے والے نے بتایا کہ ان کی مطلب ارادہ نہیں بنا۔ تو بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ لڑکی والے پریشان ہو جاتے ہیں بہت زیادہ کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا، کبھی وہ بیٹی کو کوس رہے ہوتے ہیں اس معاملے میں کہ تم نے یہاں جو اس جگہ کمی رکھی تھی، یہ اس طرح سے نہیں، تیاری تمہاری نہیں تھی، یہ چیز نہیں تھی، جو چیزیں لے جاتے وقت، چائے لے جاتے وقت تم نے فلاں کو بڑے اچھے طریقے سے پیش نہیں کی، یہ نہیں کیا، وہ نہیں کیا۔ اصل میں لڑکی والے پھر اپنی خامیاں تلاش کر رہے۔ اتنا بہترین رشتہ تھا، جب آ کے بیٹھے بھی اچھے ہنسی مذاق میں باتیں ہو رہی تھی، بڑے اچھے ماحول میں بیٹھے ہوئے تھے، تو ایسی کیا چیز تھی جو ان کو مطلب بری لگ گئی جس کی وجہ سے وہ پھر دوبارہ انہوں نے نہ کر دی۔ تو مطلب بہت زیادہ بعض دفعہ پریشان ہو جاتے ہیں کیونکہ وہ پسند کا رشتہ ہوتا ہے۔ تو اس معاملے میں آپ لوگوں نے یہ کرنا ہے کہ اب پریشان نہیں ہونا، کیونکہ ضروری نہیں کہ جو چیز ہمیں پسند آئی ہے آ رہی ہے تو وہ ضروری نہیں کہ وہ اگلوں کو بھی پسند آئی، یا یہ ضروری ہے کہ اگر ہم اکٹھے بیٹھ کے بڑے اچھے ماحول میں بات کر رہے ہیں تو ضروری نہیں ہے کہ وہ رشتہ ہو بھی جائے۔ بات تو ظاہر میں بیٹھ کے اچھے ماحول میں کرنی ہوتی ہے، بعد میں لوگ آپس میں مشورہ کرتے ہیں کہ کیوں، کیا وجہ ہے، کہ کیا کس لیے کرنا ہے، کس کے لیے۔ تو جو باتیں وہ لڑکی کی ماں بتا رہی تھی کہ جو وہ لڑکے والے زیادہ کر رہے تھے کہ فلانا ہمارا خاندان اتنا فیکٹریوں والا، اتنا ملوں والا، اتنی دولت، اتنی جائیداد، تو کچھ لوگوں کو کوئی لڑکے والے خود پیسے والے ہوتے ہیں۔ اب لگ رہا تھا کہ لڑکی پسند آ بھی گئی، لیکن کچھ لوگوں کو اپنے سے بھی زیادہ دولت مند چاہیے ہوتے ہیں۔ اب یہ نہیں کہ مطلب ظاہرہ لڑکی نے اتنی کوئی دولت تو نہیں لے جانے، لیکن انہوں نے بھی ایک ہوتا ہے خاندان میں بتانے کے لیے کہ دیکھے جہاں ہم نے بیٹے کا رشتہ کیا، اتنے کروڑ پتی ہیں جی، اتنی بڑے جائیدادیں ہیں ان کی، اتنا بڑا گھر ہے ان کو بھی اپنی ایک دنیاوی چاہیے ہوتی ہے کہ بہت بڑا ہمارے بیٹے کا بھی ہم سے زیادہ بڑوں میں رشتہ ہو جائے۔ تو آپ نہیں ہے اس حساب سے نہیں ہے تو کوئی ٹینشن لینے کی بات نہیں، نصیب میں نہیں تھا، نہیں، اگر انہوں نے نہ کر دی تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ان چیزوں میں یہ ہے کہ ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو آگے اور بھی ان چیزوں پہ کافی سارے مسائل پہ بات ہوگی۔ تو یہ ہے کہ اس میں یہ بتانے کا مقصد ہوتا ہے کہ اس طرح کے بہت سارے رشتے ہوتے ہیں، لوگ آتے ہیں ریجیکٹ کر دیا، خاموشی ہو جاتی ہے اور پریشان ہو جاتے ہیں لوگ کہ رشتہ تو بڑا اچھا تھا، کوئی کمی بیشی بھی ہم نے نہیں چھوڑی، ہم نے خاطرداری بھی کی، تو پھر پتہ نہیں نہ کیوں ہوگی کہ کوئی ہمارے رویے میں کوئی کمی رہ گئی تھی۔ نہیں، وہ ان کو بات پسند انہوں نے کرنا ہی نہیں تھا۔ وہ تو کہ لڑکے والے کیا کرتے ہیں کہ کئی رشتے دیکھے ہوتے ہیں، ان کے تو لائن لگی ہوتی ہے، اب کئی رشتے دیکھتے ہوئے ہوتے ہیں اپنے سے، انہوں نے بھی ایک معیار بنایا ہوتا ہے بڑے سے بڑا، بڑے سے بڑا، تو وہ پھر ان کو وہ اس بنیاد پہ بھی بعض دفعہ چھوڑ منع کر دیتے ہیں۔ تو ٹینشن سب سے اس میں بڑی چیز جو ہے بتانے کی کہ ٹینشن بالکل نہیں لینی، پریشان بالکل نہیں ہونا، یہ سوچنا ہے کہ یہ آپ کے نصیب میں نہیں تھا، جو نہیں ہوا، جو اللہ تعالیٰ نے نہیں کیا تو وہ آپ کے لیے بہتر تھا ہی نہیں، جو آپ کو بہتر لگ رہا ضروری نہیں کہ آپ کے لیے بہتر ہو بھی،
बेहतर वही है जो आपके नसीब में लिखा हो। अल्लाह ताला ने जो आपके नसीब में लिखा होगा वही आपके लिए बेहतर होगा। अल्लाह ताला अपने बंदे के लिए वही करता है जो बेस्ट फैसला होता है, वही अपने बंदे के लिए करता है। तो इसमें टेंशन नहीं लेनी, परेशान नहीं होना, जहाँ नसीब है, जहाँ लिखा हुआ रिश्ता वही होना है। तो इससे आगे मैं आपको वीडियो में और कई चीज़ें इंशाल्लाह बताऊंगी, इन कई पॉइंट्स पे बात करेंगे कि जो चीज़ें हैं आपको इन टेंशन से निकालेंगी और आपको ये मतलब आगे चल के इसमें एक जैसे इंसान बिल्कुल एक एंजाइटी और डिप्रेशन का शिकार हो जाए, तो इन चीज़ों से आप निकल आएंगे इंशाल्लाह, क्योंकि वो चीज़ें हमारे नसीब में होती नहीं। रिश्ता तो वही होना है जहाँ हमारे नसीब में, क्योंकि लड़की वालों ने भी एक मेयार बनाया होता है, लड़के वालों ने भी एक मेयार बनाया होता है। तो सारा कुछ आपका भी सही है, लेकिन उनको उससे भी ऊपर चाहिए होता है। तो चलो कोई नहीं, जहाँ उनके नसीब में होगा उनका हो जाएगा, जहाँ आपका नसीब में होगा वो आपका हो जाएगा। तो टेंशन नहीं लेनी, परेशान नहीं होना, बिल्कुल रिलैक्स रहना है। तो इससे आगे इंशाल्लाह और भी कुछ पॉइंट्स आएंगे जिन पे बात करेंगे। तो उस वक्त तक के लिए खुदा हाफिज़।